Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, today we shall discuss components of effective teaching. Effective teaching किसे कहते हैं? Effective teaching can be defined in many ways, including teacher behavior, teacher knowledge, teacher beliefs, and so forth. यानी हम effective teaching को कई हवालों से डिफाइन कर सकते हैं. मिसाल के तौर पर टीचर का बिहेवियर कैसा है पढ़ाते हुए, वार्मथ है, सिविल है, क्लियर है. टीचर का नॉलेज कैसा है, सब्जेक्ट मैटर के बारे में टीचर की कितना नॉलेज है और स्टूडेंट्स के हवाले से कितना नॉलेज है. इसी तरह टीचर के बिलीव्स क्या है, ये सब टीचिंग इफ़ेक्टिव टीचिंग में शामिल हैं. तो इफ़ेक्टिव टीचिंग दरअसल क्या है? स्टूडेंट अचीवमेंट को इम्प्रूव करने की सलाहियत इफ़ेक्टिव टीचिंग कहलाती है. वो टीचर इफ़ेक्टिव टीचर होगा जो तलबा की अचीवमेंट को इम्प्रूव करने के काबिल है. अच्छे असातिज़ा की हमेशा तलबा, पेरेंट्स और सोसाइटी इज़्ज़त करती है. उनकी ये इज़्ज़त इस वजह से होती है कि वो इफ़ेक्टिव टीचर्स होते हैं और उनके पास ऐसे स्किल्स होते हैं जो तलबा को मेहनत करने पर उकसाते हैं और उन्हें इंस्पायर करते हैं. ये स्किल्स सिर्फ इस हद तक महदूद नहीं है कि उन्हें पैदाइशी तौर पर मिलते हैं, बल्कि ये स्किल्स असातिज़ा सीख कर उन पर महारत हासिल कर सकते हैं. और इस तरह यही वो स्किल्स हैं जो कि इफ़ेक्टिव टीचिंग के कंपोनेंट्स कहलाते हैं. वो कंपोनेंट्स क्या हैं? कंपोनेंट्स ऑफ इफ़ेक्टिव टीचिंग में पहला है कि इफ़ेक्टिव टीचर बड़ी इंटेंशन के साथ पढ़ाता है, शऊरी तौर पर, इरादे के साथ. इफ़ेक्टिव टीचर कोई भी काम विदाउट एनी पर्पस नहीं करते हैं. हर एक्टिविटी, हर लेक्चर, कोई भी नोट जो वो लेते हैं उनके पीछे कोई ना कोई वजह होती है. और उस वजह, उस पर्पस को पूरा करने के लिए ये जो एक्सेप्शनल टीचर्स होते हैं अपने लेसन को प्लान करते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे एक प्रोफेशनल फुटबॉल प्लेयर या कोच गेम प्ले करने के लिए पहले प्लान करता है. और ये असातिज़ा अपने ना सिर्फ स्पेसिफिक गोल्स मुतय्यन करते हैं, और ये स्कूल के गोल्स सिर्फ स्कूल के एक साल के लिए नहीं होते कि भाई एक साल में हमने जो कुछ पढ़ाना है उस हिसाब से हम अपने गोल सेट कर लें, बल्कि इफ़ेक्टिव टीचर एवरी लेसन और एवरी स्टूडेंट के लिए अलग गोल मुतय्यन करते हैं. वो मजमूई तौर पर पूरी क्लास का जायज़ा लेते हैं और तमाम अफराद का, तमाम स्टूडेंट्स का इंडिविजुअली तौर पर जायज़ा लेते हैं, ताकि जब उन स्टूडेंट्स को वो मटेरियल कन्वे करें तो ये मटेरियल तमाम बच्चों के लिए होता है, ना कि किसी एक या दो के लिए. तो एक्सेप्शनल टीचर हर काम एक इंटेंशन के साथ करते हैं. दूसरा कंपोनेंट है क्रिएट अ लर्निंग एनवायरनमेंट. इफ़ेक्टिव टीचिंग का मतलब ये है कि स्टूडेंट्स इस काबिल हो जाएं कि जो मटेरियल उन्हें प्रेजेंट किया गया है उसे वो एब्जॉर्ब कर सकें और उसे समझ सकें. इफ़ेक्टिव टीचिंग का सिर्फ ये एक काम नहीं है कि उस मटेरियल को बस प्रेजेंट कर देना है, बल्कि तलबा के लिए एक ऐसी एनवायरनमेंट क्रिएट करना है जो कि इस एब्जॉर्बिंग और अंडरस्टैंडिंग के मामले को प्रोमोट कर सके. इसी तरह स्टूडेंट्स को असेस करते हुए क्लासरूम में इफ़ेक्टिव टीचर एक ऐसी टीम बनाता है जिसमें स्ट्रॉन्गर स्टूडेंट्स भी होते हैं और वीकर स्टूडेंट्स भी होते हैं. तो क्लासरूम को इस तरह से मर्ज करने की वजह से स्टूडेंट्स एक दूसरे को पढ़ाने में, एक दूसरे को समझाने में मददगार होते हैं और इससे टीचर का अपना बर्डन रिड्यूस हो जाता है. इफ़ेक्टिव टीचर महज टेस्ट के स्कोर को असेस नहीं करता कि उसने टेस्ट लिया और उसके नंबरों के एतबार से बच्चों को जान ले कि कितने कितने नंबर लिए हैं, बल्कि वो असेसमेंट इस अंदाज से करता है कि उसे पता चले कि स्टूडेंट ने परफॉर्मेंस अच्छी की है या अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की है, तो उसकी क्या वजह हो सकती है. नेक्स्ट कंपोनेंट है प्रिपरेशन. इफ़ेक्टिव टीचर महज किताब खोल के बस इंफॉर्मेशन कन्वे नहीं कर देते, सिर्फ इस बात पर वो भरोसा नहीं करते, बल्कि इफ़ेक्टिव टीचर उसकी पूरी तैयारी करते हैं. इफ़ेक्टिव होने के लिए
ایک ٹیچر کنٹمپریری ڈیٹا استعمال کرتا ہے، سائنس کا، سوشل اسٹڈیز کا اور نیوز سٹوریز کا ڈیٹا کلیکٹ کرتا ہے، یعنی اپنے مضامین سے متعلق تمام لیٹسٹ انفارمیشن وہ اکٹھی کرتا ہے تاکہ اسٹوڈنٹ کو جو انفارمیشن دی جائے وہ ویلیویبل ہو اور اس کی لرننگ میں معاون ہو۔ اسی طرح ایفیکٹو ٹیچر اس انداز سے تیاری کرتا ہے کہ اس سے متوقع سوالات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ بچے کو فلاں بات سمجھ نہیں آئے گی اور اس کے لیے وہ کون سا سوال اٹھائے گا اور اس سوال کو کس طرح سے ایک ٹیچر نے جواب دینا ہے۔ تو ایفیکٹو ٹیچر پوری پریپریشن کے ساتھ کلاس روم میں جاتا ہے۔ نیکسٹ کمپوننٹ ہے کنٹینٹ ایکسپرٹس۔ ٹیچر کو اپنے سبجیکٹ پر، اپنے کنٹینٹ پر پوری مہارت حاصل ہوتی ہے۔ ایفیکٹو ٹیچنگ کے لیے ضروری ہے کہ ٹیچر سبجیکٹ کو نالج کو پوری طرح سے ڈیمانسٹریٹ کرے، اس کے جتنے کی کانسیپٹس ہیں، اس کی کرنٹ ریلیونٹ ریسرچ کیا ہے، کیا میتھڈالوجیز اور ٹولز اور ٹیکنیکس ہیں، ان سب پر اسے مہارت ہونی چاہیے اور اس کے میننگ فل اپلیکیشن کو جانتا ہو کہ جو کچھ اس کا سبجیکٹ میٹیریل ہے یا جو کنٹینٹ ہے اسے کس انداز سے پڑھانا ہے، اس کی ریسرچ کتنی ہوئی ہے، اس میں کیا میتھڈالوجیز اور ٹیکنیکس یوز کی جائیں گی تاکہ طلبہ کو وہ سمجھ آ سکے اور اس کنٹینٹ کی میننگ فل اپلیکیشنز کو بھی جانتا ہو۔ ساؤنڈ انسٹرکشنل میتھڈز۔ ایفیکٹو ٹیچنگ اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ ایک ٹیچر کتنے مناسب انداز سے تدریسی طریقہ کار اختیار کر رہا ہے۔ اس میں استاد کی اسکالرشپ کا بھی اندازہ ہوتا ہے اور لرننگ پر اسے کتنی مہارت ہے، یعنی استاد کی قابلیت اور اہلیت کی وجہ سے مختلف انسٹرکشنل میتھڈز ٹیچر استعمال کرتا ہے اور ایفیکٹو ٹیچنگ کئی طرح کے میتھڈز استعمال کرتی ہے جس میں طلبہ کی اسیسمنٹ بھی شامل ہوتی ہے اور اس سے اسٹوڈنٹس کو کنٹینٹ کے اوپر مہارت حاصل کرنے میں مدد ملتی ہے۔ گویا ایفیکٹو ٹیچنگ میں مناسب انسٹرکشنل میتھڈز استعمال کیے جاتے ہیں جو تمام اسٹوڈنٹس کی نیڈ کے مطابق ہوتے ہیں اور طلبہ کو اس کنٹینٹ پر مہارت حاصل کرنے میں مددگار ہوتے ہیں۔ اور لاسٹ کمپوننٹ ہے سکسیسفل کمیونیکیشن، کامیاب ابلاغ۔ ایفیکٹو ٹیچنگ کے لیے ضروری ہے کہ ٹیچر سکسیسفلی کمیونیکیٹ کرنے کے قابل ہو، واضح انداز میں اپنی بات طلبہ تک پہنچا سکتا ہو۔ اسی طرح کنٹینٹ بچوں تک پرووائڈ کرنے کے بعد سبسٹینٹیو اور وقت کے اوپر فیڈ بیک بچوں کو دینا چاہیے تاکہ طلبہ جو کچھ پڑھ آئے ہیں انہیں پتہ چلے کہ ان میں کیا کمی رہ گئی ہے، کون سی چیز پر ابھی مہارت حاصل کرنا باقی ہے۔ ایفیکٹو ٹیچنگ بڑی ہی مہارت کے ساتھ تمام میننگ فل کورس ایکٹیویٹیز کو طلبہ تک پہنچانے میں ان کی رہنمائی کرتا ہے اور اسٹوڈنٹس کو اپنے علم اور مہارت میں آگے بڑھنے میں مدد دیتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، کمپوننٹس آف ایفیکٹو ٹیچنگ، امید ہے آپ پر کلیئر ہو چکا ہوگا کہ کون کون سی چیزیں ہیں جو ایفیکٹو ٹیچنگ کا لازمی جزو ہے، وہ کون سی باتیں ہیں جو ٹیچنگ کو ایفیکٹو بناتی ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔